वफाकी हुकूमत पेट्रोल की कीमत में अब तक 127 रुपये फ़ी लीटर और डीज़ल की कीमतों में 252 रुपये फ़ी लीटर इजाफे को रोकने के लिए अपनी बचतों और तरक्याती बजट में से 69 अरब रुपए की खतीर रकम खर्च कर चुकी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कहना है पेट्रोल की कीमत में 50 रुपये और डीजल की कीमत में 74 रुपये इजाफे की तजवीज़ को मुस्तरद कर दिया। ईद के पुरमसरत लम्हात में पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा नहीं किया जा रहा। हुकूमत रवा हफ्ते के इजाफी अखराजात खुद बर्दाश्त करेगी। किफ़ायत शौरी इक़दामात से अपने अखराजात में से 79 अरब रुपए की बचत कर चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कौम के एक एक रुपए को ईमानदारी से खर्च किया जाएगा। हमें इसार और कुर्बानी के जज्बे की आज ज़रूरत है, पहले कभी ना थी। वज़ीर-ए-आज़म का अज़रबैजान, उज़्बेकिस्तान, मलेशिया, बांग्लादेश और मिस्र के सरबराहान से टेलीफोनिक रब्ता। ईद पाकिस्तान में आज ईद उल फितर मजहबी जोश व जज्बे से मनाई जाएगी। मुल्क भर के तमाम शहरों और कस्बों की मसाजिद और खुले मैदानों में नमाज ईद के इज्तिमात होंगे। तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए। उलमा कराम खुतबात में ईद उल फितर की अहमियत और फ़लसफ़े को उजागर करेंगे, सब्र तहम्मुल का पैगाम देंगे। वतन अज़ीज़ पाकिस्तान के अमन व इस्तेहकाम और उम्मत मुसलमान के इत्तेहाद की ख़ुसूसी दुआएँ होंगी। बांग्लादेश, इंडोनेशिया, मलेशिया, भारत, श्रीलंका में भी आज ईद उल फितर मनाई जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म का अज़रबैजान, उज़्बेकिस्तान, मलेशिया, बांग्लादेश और मिस्र के सरबराहान से टेलीफोनिक राबिता। ईद की मुबारकबाद और नेक तमन्नाओं का इज़हार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और आज़री सदर इल्हाम अलीफ का खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए फौरी इक़दामात की ज़रूरत पर इत्तफ़ाक़। मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी नागुज़ीर करार। वज़ीर-ए-आज़म का मलेशियन हम मनसब दातो सिरी अनवर इब्राहिम से गुफ्तगू में खलीजी खित्ते में कशीदगी में कमी लाने की ज़रूरत पर जोर। दोनों रहनुमाओं का पाकिस्तान और मलेशिया के बरादराना ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के अज़्म का इरादा। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कौम को ईद उल फितर की मुबारकबाद। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा कि ईद उल फितर दर हकीकत माह रमज़ान की इबादत, सब्र, तक़वा और एहसार का सिला है। यह दिन एक नई रूहानी ज़िंदगी का आगाज़ करने का पैगाम देता है। हमें कौमी यकजहती, आइनी बालादस्ती और कानून की पासदारी के अज़म की तजदीद भी करनी चाहिए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि आज का मुबारक दिन हमारे लिए अल्लाह की ख़ास रहमत और फ़ज़ल व करम का मज़हर है। ईद उल फितर एहसार, इत्तेहाद, खिदमत खल्क़ और इज्तिमाई ज़िम्मेदारी के एहसास को भी ताज़ा करती है। ईद की खुशियों में मुआशरे के कमज़ोर तबक़ात को खुशियों भरे लम्हात में शरीक रखना है। उम्मत मुसलमान में मज़ीद इत्तेहाद की अशद ज़रूरत है। चांद रात की रौनकें, वक्त कम और ख़रीदारी अभी बाकी। ईद के लिए ख़रीदारी का फाइनल राउंड। शॉपिंग मुकम्मल करने के लिए भाग दौड़। बाज़ारों और शॉपिंग मॉल्स में रश। ख़रीदारी अरूज पर, हर कोई तैयारियों को फाइनल टच देने में मसरूफ़। दर्जी के हीले बहानों से परेशान मर्द रेडीमेड शलवार कमीज़ की तलाश के लिए निकल पड़े। रेडीमेड मलबूसात की दुकानों में तिल धरने की जगह नहीं। कोहाटी और जरी जूतों की मांग बढ़ गई। पेशावरी चप्पल का ट्रेंड। ख़वातीन की तैयारियां ख़त्म ही नहीं हो पा रही। सूट ले लिया तो मैचिंग जूतियों की तलाश। चूड़ियों के स्टॉल्स पर रश बेपना। पार्लर्स के भी चक्कर। मेहंदी लगाने के लिए कतारें। मेकअप का सामान खरीदने में पेश पेश। सऊदी अरब समेत खलीजी मुल्कों में ईद उल फितर पर मजहबी जोश व खरोश। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज ईद के रूह परवर इज्तिमात। उम्मत मुस्लिमा की तरक्की और खुशहाली की दुआएं। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की दुनिया भर के मुसलमानों को ईद उल फितर की मुबारकबाद। आलमी अमन व इस्तेहकाम के लिए कोशिशें जारी रखने के आज़म का भी इरादा। उम्मत मुस्लिमा के लिए अमन, सलामती और इस्तेहकाम की दुआ। मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, कुवैत, बहरीन में भी आज मनाई जा रही है। तुर्किया, बरतानिया, स्पेन, फ्रांस, जर्मनी, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया में भी छोटी ईद की बड़ी खुशियाँ। रूस में भी आज ईद मनाई जा रही है। मॉस्को की मस्जिद में नमाज ईद का बड़ा इज्तिमा।
قابض اسرائیلی فوج نے فلسطینیوں پر عید الفطر کی نماز کے لیے مسجد اقصی کے دروازے بند کر دیے۔ اسرائیلی فوج کی شہریوں پر آنسو گیس کی شیلنگ، نہتے افراد کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ گولیوں کی تڑتڑاہٹ میں فضا نعرہ تکبیر سے گونج اٹھی۔ سینکڑوں مظلوم فلسطینیوں نے مسجد اقصی کے باہر نماز عید ادا کی۔ 1967 کے بعد پہلی بار مسجد اقصی کو ماہ رمضان کے اختتام پر بند رکھا گیا۔ پاکستان ہمارے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ افغانستان اور پاکستان میں اچھے تعلقات چاہتے ہیں۔ ہمارے لیے پڑوسی کی خاص اہمیت ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہئی کا ایرانی قوم سے خطاب۔ امت مسلمہ کو عید کی مبارکباد، کہا دشمن ٹوٹ چکا ہے، ہم نے روزے اور جہاد کو ایک ساتھ جاری رکھا۔ دشمن پڑوسی ممالک کے ایران کے ساتھ تعلقات خراب کرنا چاہتے ہیں مسلم ممالک آپس میں اچھے اور بہتر تعلقات قائم رکھیں۔ ہمارا اتحاد دشمن کو جھکنے پر مجبور کر دے گا۔ جنگ میں قوم کو متحد رہنے کی ضرورت ہے۔ نیٹو بزدل اور کاغذی شیر، امریکہ کے بغیر کچھ بھی نہیں۔ صدر ٹرمپ کی نیٹو پر تنقید، کہتے ہیں کہ امریکہ کے بغیر نیٹو کاغذی شیر ہے۔ ایران کو جوہری طاقت بننے سے روکنے کی جنگ میں اتحادی شامل نہ ہوئے۔ آپ نے ہرمز کے لیے فوج نہ بھیج کر بہت بڑی غلطی کی۔ تیل کی قیمتیں بڑھنے کے باوجود اتحادی تعاون سے گریزاں ہیں۔ آپ نے ہرمز کھولنا آسان اور کم خطرناک اقدام تھا۔ نیٹو کا بزدلانہ رویہ یاد رکھا جائے گا۔ ایران پر 21 روز سے مسلسل بمباری، اعلیٰ ترین قیادت کی شہادتوں کے بعد بھی ایران کے جوابی حملوں میں کمی نہ آئی۔ تہران کی منصوبہ بندی نے امریکہ اور اسرائیل کو بے بس کر دیا۔ نیتن یاہو نے ایران میں زمینی فوج اتارنے کو لازم قرار دے دیا۔ امریکہ کا 4000 میرین اور کئی جہاز مشرق وسطیٰ بھیجنے کا اعلان۔ 3 بحری بیڑے ڈیاکو سے روانہ ہو گئے۔ امریکہ نے ایرانی تیل کی خریداری پر پابندیاں عارضی ختم کر دی۔ امریکی وزیر توانائی کراس برائٹ کے مطابق تیل کی قیمتوں کو قابو میں رکھنے کے لیے اجازت دے رہے ہیں۔ اگلے 3 سے 4 روز میں ایرانی تیل بندرگاہوں تک پہنچ جائے گا۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کا برطانوی ہم منصب سے ٹیلی فونک رابطہ۔ امریکہ کو اڈے فراہم کرنا ایران سے جنگ کے مترادف ہوگا۔ ادھر سری لنکا کا امریکی جنگی طیاروں کو اڈہ دینے سے انکار۔ لنکن صدر نے امریکہ کی درخواست مسترد کر دی۔ امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر حملے، تہران سمیت متعدد شہروں کو فضائی حملوں کا نشانہ بنایا۔ صبح کرمان دھماکوں سے گونج اٹھا۔ میزائلز پلانٹ پر بھی حملہ۔ میزائل حملے میں 5 ادران انقلاب کے ترجمان علی محمد شہید ہو گئے۔ ایران میں شہادتوں کی تعداد 3186 ہو گئی۔ شہداء میں 210 بچے اور 1394 عام شہری شامل۔ امریکی ادارہ انسانی حقوق کے مطابق حملوں میں 1153 ایرانی فوجی جان کی بازی ہارے۔ ایران نے اسرائیل کے بن گوریان ایئرپورٹ پر میزائل برسا دیے۔ اسرائیل ایئر فورس کے ری فیولنگ طیاروں کو نشانہ بنایا گیا۔ پاسداران انقلاب کا مقبوضہ بیت المقدس اور تل ابیب میں اسرائیلی تنصیبات کو نشانہ بنانے کا بھی دعویٰ۔ ایران کا اسرائیلی شہر حیفا کی آئل ریفائنری پر حملہ۔ پہلی بار ملٹی وار ہیڈ نصر اللہ میزائل داغے۔ حیفا کے کئی علاقوں کی بجلی بند۔ پاسداران انقلاب کے مطابق حملوں میں خیبر شکن، اماد اور ہاتھ قاسم میزائل بھی استعمال کیے۔ خلیجی ممالک میں امریکی تنصیبات بھی ایرانی میزائلوں اور ڈرونز کے نشانے پر۔ کویت کی مینا الاحمدی ریفائنری پر ڈرون حملہ۔ آگ لگنے سے کئی یونٹس بند ہو گئے۔ کویت میں میزائل اور ڈرون فضا میں تباہ کیے جانے سے دھماکے۔ سعودی وزارت دفاع کا مشرقی صوبے میں مزید 9 ڈرونز مار گرانے کا دعویٰ۔ ایران کے خلاف جنگ میں امریکہ کے 16 جنگی طیارے تباہ ہو چکے۔ امریکی ادارے بلوم برگ کی رپورٹ کے مطابق امریکہ کا 5th جنریشن F-35 طیارہ ایرانی میزائل کی زد میں آیا۔ طیارے نے خطے میں قائم امریکی فضائی اڈے پر ہنگامی لینڈنگ کی۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ میں ٹیلی فونک رابطہ۔ ایران کے حملوں اور خطے کی کشیدہ صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور اماراتی صدر کی UAE کے شہریوں اور اہم تنصیبات پر حملوں کی مذمت۔ ایرانی حملے خود مختاری اور عالمی قوانین کو خلاف قرار۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے متحدہ عرب امارات سے اظہار یکجہتی، خطے کے امن و استحکام کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی۔